बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे भाइयों, आज का वाक़या बहुत ही अच्छा माँ की दुआओं के लिए पर हम आपको सुनाएंगे, क्योंकि माँ की दुआ क्या होती है। तो दोस्तों, एक दफ़े की बात है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक दफ़ा अल्लाह ताला से पूछा कि जन्नत में मेरे साथ कौन होगा। इरशाद हुआ फला कसाई होगा। तो दोस्तों, यही बात मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो मेरे चैनल पे जो भी आया हो, सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो और घंटी को दबा दिया करो। तो दोस्तों, आगे बढ़ते हैं वीडियो में तफसीर से। तो यही एक ऐसे कसाई की बात है, क्योंकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी यही अल्लाह ताला से अर्ज किया था कि अल्लाह ताला जन्नत में मेरे साथ कौन होगा। जब अल्लाह ताला के यहाँ से आवाज़ आई और फरमाया कि आपको पता है हज़रत मूसा, आपके साथ एक कसाई होगा, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बड़े ही एकदम अचंभे में हो गई। उन्होंने सोचा कि ये क्या माजरा है। तो दोस्तों, यही बात सुन के तो अल्लाह ताला ने सब कुछ बता दिया कसाई के बारे में। तो आप कुछ हैरान हुए और कसाई की तलाश में चल पड़े। तो दोस्तों, जब कसाई की तलाश में वो निकल पड़े अपने उस सफ़र पे, क्योंकि हज़रत कलीमुल्लाह का यही एक बहुत ही अच्छा एक था, जो भी कोई उनसे ऊपर दिखता था तो या कोई नेक दिखता, वो उसकी तलाश हमेशा कर लिया करते थे। क्योंकि बहुत से पहले हमने वीडियो में आपको बताया है हज़रत खिजर अलैहिस्सलाम के बारे में भी, क्योंकि वो उनसे भी ज़्यादा इल्म रखते थे। तो लेकिन पैगंबर तो हमारे हज़रत मूसा थे। जब वो कसाई की तलाश करते करते कसाई की दुकान पे आ गए, तो उनको वही कसाई मिल गया। और जब वो कसाई मिल गया, उन्होंने माजरा देखा यहाँ पे कुछ अजीब सा ही। कसाई अपना गोश्त काट रहा है और गोश्त बेच रहा है। तो दोस्तों, अपनी ये गोश्त पे बेचने के मुसर्रफ था। तो दोस्त ने क्या, यानी कि अपनी गोश्त बेचने में बहुत ही ज़्यादा एकदम बड़ा ही अपना काम में एकदम क्या आवर था, यानी कि बहुत ही मेहनत कर रहा था अपना गोश्त काटने में, बेचने में, यानी कि बिल्कुल बिजी था। तो दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब उसका गोश्त ख़त्म हो गया, तो उसको देखा कि उसने एक टुकड़ा गोश्त का अपने कपड़े में लपेटा और अपने घर चला गया। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसके पीछे पीछे उसके घर तक पहुँचे। जब घर में कुंडी खटखटाई, तो उन्होंने बोला कि है मेरे दोस्त, मैं फला शहर से आया हूँ, क्या आप मुझे ले जा सकते हो अंदर। उन्होंने उसको घर में पनाह दे दी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को। तो दोस्तों, ये वो सब माजरा देख रहे थे। तो उस कसाई ने गोश्त को बनाया और उसका शुरवा और गोश्त लेके और रोटी लेके और डुबा के उसमें बिल्कुल नरम बना दिया। उसकी माँ जो बुजुर्ग थी बहुत ज़्यादा, वो उसको खिलाने लगा। आप समझ लेना बात को, क्योंकि वो कसाई उसको खिलाने लगा और खिलाते खिलाते ये माजरा सब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी नज़रों से देख रहे हैं कि ये तो बड़ा ही अजीब सा किस्सा है। तो यही बात है दोस्तों। तो देखते देखते वो बड़ा ही अचंभे में हुए। और लेकिन उसकी जो माँ थी, उसकी माँ उसको कान में कुछ बोल दी। जब वो बोली, वो मुस्कुराया। तो जब कान में उसने बोली उसको, उसकी माँ जो बुजुर्ग माँ थी, और वो बहुत मुस्कुराया। तो जब मुस्कुराया तो बड़े ही अचंभे में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आ गए। तो दोस्तों, यही आप समझ लो। तो दोस्तों, जब आगे माजरा बढ़ गया, तो यही बात कमरे में चला गया जहाँ के एक, तो ये सब माजरा देख रहे थे। तो और दोस्तों, यही सब कुछ देख के इतनी हुई कसाई ने बमुश्किल उसे सहारा देकर उठा लिया और एक लुकमा देता रहा। तो दोस्तों, आपको उर्दू में भी हम बता देते हैं। तो ये सारा माजरा देख के दोस्तों, बुढ़िया ने कसाई के कान में कुछ वो कहती थी, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ये सारा माजरा देख रहे थे। जिसने कसाई मुस्कुराया करता था, यानी कि मुस्कुराया करता था, नहीं मुस्कुराया, बुढ़िया को वापस लिटाकर बाहर आ गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सारा माजरा देखा था। तो सब कुछ देखकर आप जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यही माजरा देख के, क्योंकि उसने इस तरह अपनी माँ का इतनी खिदमत कर रहा है, और ये देख के सब कुछ
وہ باہر جب آیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قصائی سے پوچھا یہ عورت کون ہے، اور اس نے تیرے سے بولا یعنی کہ تیرے کان میں کیا کہا جس سے تو مسکرا دیا؟ تو قصائی بولا اے اجنبی، کیونکہ یہ ابھی تک نہیں جانتا تھا قصائی کہ یہ ہمارے گھر میں پیغمبر آئے ہیں۔ تو قصائی نے بولا اے اجنبی، یہ عورت میری ماں ہے، بوڑھی ماں، گھر پر آنے کے بعد میں سب سے پہلے اس کا کام کرتا ہوں۔ یہ روز خوش ہو کر مجھے دعا دیتی ہے کہ اللہ تجھے جنت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ رکھے، جس پر میں مسکرا دیتا ہوں اور کہتا ہوں بھلا میں کہاں اور موسیٰ کلیم اللہ کہاں؟ تو یہی میری ماں کہتی تھی، بار بار ہر دن میں یہی کرتا ہوں۔ اور ماں بہت دعائیں کرتی ہے، بہت زیادہ، کیونکہ دنیا میں دیکھو اگر کہیں پہ بھی سب سے زیادہ اس دنیا میں کسی انسان کو پیار کرنے والی ہے تو دوستو وہ ہے ماں۔ اور آپ کو بتا دیں ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بار بار فرماتے ہیں کہ ماں کے پیروں کے نیچے جنت ہے۔ حدیث مبارک میں آیا ہے ماں کے پیروں کے نیچے جنت ہے۔ تو دوستو اس جنت کو ہمیں صاف رکھنا چاہیے، اگر تمہیں سمجھ میں آ جائے، کیونکہ جنت میں ہم جائیں گے تو صاف ہماری جب جنت ہماری صاف یعنی کہ ہماری ماں کی ہم خدمت کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ بے شک اس میں کوئی دو راہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا اجر جنت ہی دے گا۔ کیونکہ جنت جو ہے نا ایک ماں ہے، اور ماں اس کی چابی، اور جنت ہے، ماں جنت ہے اور باپ اس کی کنجی ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں، میں یہی آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، اپنی ماں کو مت چھوڑو، اپنے ماں باپ جو اپنے والدین ہیں دوستو ان کی خدمت کرو، یعنی کہ تم اپنا پریوار بنا کے اپنے ماں باپ کو بھول جاتے ہو۔ ارے ایسا نہیں ہوتا، وہ بھی پریوار تھا تمہارا جب تم چھوٹے تھے، اس ماں نے کس طرح تمہیں پالا پوسا تھا، اس باپ نے کس طرح تجھے اپنے کندھے پہ کھلایا تھا۔ تو اے میرے دوست مسلمان بھائیوں، تو یہ بات یاد رکھنا، جب قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جب دیکھے گا کہ اس نے اپنی ماں کو کتنی خدمت کی ہے تو بنا سوچے سمجھے اللہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس عطا کرے گا۔ اس لیے ماں اور باپ یعنی کہ والد اور والدین کی خدمت کیا کرو، اور اتنی خدمت کیا کرو کہ پوچھو مت، وہ خوش رہیں۔ ارے دو میٹھی بات ہی کرو۔ آج کا زمانہ وہ ہو گیا کہ بس بچے آتے ہیں اپنے پریوار میں گھس جاتے ہیں، ماں ایک طرف بیٹھی رہتی ہے باپ کے ساتھ، بوڑھی بزرگ کیا کیا ان کے ارمان ہوتے ہیں، سوچتے ہیں کہ میرا بیٹا آئے گا اس سے میں بات دو چار کروں گی، لیکن بیٹا تو اپنے بیوی کے پاس چلا جاتا ہے، اپنے بچوں کے پاس چلا جاتا ہے۔ یہ بوڑھی ماں جو ہوتی ہے، یہ بوڑھا باپ ہوتا ہے، انتظار کرتا رہتا ہے۔ ارے ان ماں باپ کو آنکھوں میں کبھی نمی نہ آنے دو، ان کی نمی تمہارے جہنم کی آگ بن جائے گی دوستو۔ تو اللہ تعالیٰ سے میں گزارش کرتا ہوں، آپ سب کو میری بات شاید پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس قصائی کی مثال دی گئی ہے کہ قصائی ایک کیا ذبح کرنے والا ہوتا ہے جانور کو، لیکن وہ اپنی ماں سے کتنا پیار کرتا ہے۔ تو دوستو اس سے بھی بہتر تم پیار کر سکتے ہو اپنے والدین کو، اپنے والدین کی خدمت کرو، ان کی عزت کرو، ان سے دعائیں لو۔ تو دوستو ہم سب کو توفیق عطا فرمائے یہ سب کرنے کی، آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔